अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 9/11 के ड्रामे के बाद जब मुसलमानों की नस्ल कशी के लिए अमेरिका अपने इत्तेहादियों के साथ अफ़गानिस्तान पर चढ़ दौड़ा था, तो उस वक़्त भी कुछ अहले ईमान ने यह कहा था कि अफ़गानिस्तान की जंग अमेरिका कभी नहीं जीत सकेगा। लेकिन लिबरल और कमज़ोर ईमान वाले उस वक़्त भी अमेरिकी टेक्नोलॉजी के सामने सरे तस्लीम खम कर चुके थे। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वैसे वैसे अमेरिकी नाकामी और तबाही वाज़ेह होती गई। अहले ईमान अल्लाह की फ़तह और नुसरत को अपनी आंखों से देख रहे थे, जबकि लिबरल और टेक्नोलॉजी को ही सब कुछ समझने वाले 18 साल तक अमेरिकी शिकस्त को तस्लीम करने पर तैयार ना थे। यहाँ तक कि जब अमेरिका अपनी शिकस्त तस्लीम करके अफ़गान तालिबान के साथ मुज़ाकरात पर मजबूर हुआ, तब भी ये लिबरल अमेरिकी शिकस्त को तस्लीम नहीं कर रहे थे। मगर अब हुआ ये कि इस जंग की अमेरिकी नाकामी और अमेरिकी हकीकत से पर्दा अब इनके घर से ही उठाया गया है। अमेरिका के मारूफ अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने अफगान जंग के मुतालिक दिलचस्प और हैरान कुन इंकशाफात किए हैं। वाशिंगटन पोस्ट ने मुख्तलिफ दस्तावेज़ात और डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए 18 साला अफगान अमेरिका जंग के मुतालिक हक़ाइक़ से अमेरिकी अवाम और पूरी दुनिया को आगाह करने की कोशिश की है। वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक एक मुनज़्ज़म तरीके से अमेरिकी अवाम से झूठ बोला गया और उन्हें बताया गया कि ये जंग जल्द ही ख़त्म हो जाएगी, लेकिन 18 साल गुजरने के बाद उन्हें महसूस हो रहा है कि अमेरिकियों के जज्बात के साथ कितनी बुरी तरह खेला गया है। 18 साल पहले अमेरिकियों ने अपने खौफ को ये कहकर छुपाया कि अमेरिका ये जंग जीत रहा है। जो तस्वीर अमेरिकी इंतज़ामिया, सियासी और अस्करी इदारों की तरफ से जारी की गईं वो हकीकत के ख़िलाफ़ थीं। अमेरिका को छोटी मोटी कामयाबियाँ तो हासिल हुईं, लेकिन असल में इसे बड़ी नाकामी का सामना था। अमेरिका ने अपनी नाकामी छुपाने के लिए खुद कुछ धमाकों की तकनीक भी इस्तेमाल की। इस वहशियाना हरकत से कहानी और भी गंभीर हो गई। नाजरीन, इस जंग के मुतालिक अमेरिकी दिफाई और अस्करी इदारे क्या कहते हैं, ज़रा इनके बयानात पर नज़र डालते हैं। एक अहम अमेरिकी फ़ौजी एहलकार ने अपना नाम जाहिर ना करने की शर्त पर बताया कि हमें मालूम ही नहीं था कि हम क्या कर रहे हैं, हम वहाँ क्यों थे और हम वहां से कैसे निकल सकते हैं। जनरल डगलस ने 2015 में कहा था कि हम यहां अफगानिस्तान में क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे पास कोई भी हिकमत अमली नहीं, हमें यह भी मालूम नहीं कि हमारा दुश्मन कौन है। अमेरिका ने अपनी फौज 18 साल वहां रखी, मगर उसे अपने दुश्मन का ही पता ना था। फतह की खुशी मनाने वालों को यह भी मालूम नहीं था कि उन्होंने तालिबान को शिकस्त दी या अल-कायदा को या किसी और को। अगर उन्हें इस जंग के मुतालिक मालूम नहीं था तो इसको समेट कर निकलने की कोशिश करते, मगर उन्होंने इसे खामखा बढ़ावा दिया। नाजरीन, इस रिपोर्ट के मुताबिक जहां अमेरिका को बहुत कम कामयाबियां मिली, वहां इस जंग को जारी रखने की एक वजह यह भी थी कि इस जंग में हिस्सा लेने वालों को बहुत ज़्यादा दौलत मुयस्सर आई, इसलिए वो इस जंग की नाकामी के बावजूद इसे ख़त्म करने पर तैयार ना थे। इस जंग में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया गया और ज़्यादा रकम ज़्यादा गैर ज़रूरी अखराजात पर खर्च की गई। अमरीकी इमदादी कारकुनों, फ़ौजी अफसरों और सफारतकारों की ये डिमांड थी कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रकम दी जाए ताकि वो ये जंग बेहतर तरीके से लड़ सकें, जिसका मकसद एक तरफ मुसलमानों की नस्ल कशी और दूसरी तरफ अपनी नस्लों की परवरिश था। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि अफ़गान जंग में अमरीकी डॉलरों को कैसे पानी की तरह बहाया गया। $1 बिलियन यानी $1 अरब सिर्फ हेलीकॉप्टरों और तैयारों पर खर्च किए गए, जिन्हें अफगान हुकूमत के हवाले किया जाना था। मगर ये तैयारे और हेलीकॉप्टर कभी अफगान हुकूमत की तरफ से उड़ाए ही ना जा सके। एक इमारत पर $1.5 लाख खर्च किए गए, जो 4 माह बाद पिघल कर ज़मीन बोस हो गई। $34 मिलियन सोयाबीन उगाने के लिए इस्तेमाल किए गए, मगर अफगानिस्तान में सोयाबीन ना तो उगाया जा सकता है और ना ही अफगानी इसे खाते हैं। लाखों डॉलर्स अफगान फौजियों की वर्दी पर उड़ा दिए गए। $28 मिलियन अफगानिस्तान में जंगल के लिए लगा दिए गए, मगर अफगानिस्तान सारा पहाड़ी इलाका है, सहारा है, वहां जंगल उगाया ही नहीं जा सकता। यूं अमेरिका ने मजमूई तौर पर अफगान जंग पर $2 खरब से ज़ायद खर्च किए, लेकिन इसके बावजूद उसे बदतरीन नाकामी का सामना करना पड़ा। नाजरीन, ये जंग अमेरिका के 3 सदूर के अदवार में जारी रही, मगर वो तीनों सदूर भी अमेरिकी अवाम और पूरी दुनिया के साथ झूठ बोलते रहे। बुश, ओबामा, ट्रंप और अमेरिकी ओहदेदारों ने अमेरिकी अवाम को कैसे गुमराह किया, ये इनके बयानात से यहाँ है।
بش نے جب یہ جنگ شروع کی تو اس کا یہ کہنا تھا کہ ہم افغان قوم کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ہم امریکی برتری پوری دنیا پر ثابت کریں گے۔ اوباما کا یہ کہنا تھا کہ ہم افغانستان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لا رہے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ ہر طرف ترقی ہو رہی ہے، جو بھی افغانستان سے واپس آتا ہے وہ بتاتا ہے کہ افغانستان بہت تبدیل ہو چکا ہے۔ ان سب نے اپنی اپنی کامیابی کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا، لیکن ان کی ساری کامیابی کا کچا چھٹا اس وقت کھلا جب وہ افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کی بھیک مانگنے پر مجبور ہوئے اور قطر میں افغان طالبان کو دفتر کھولنے کی اجازت دینا پڑی۔ اس کے بعد دنیا نے دیکھا کہ افغان طالبان نے اپنی شرائط پر امریکی حکومت کے ساتھ معاہدہ کیا، جو امریکی حکومت کے لیے انتہائی ذلت آمیز اور شرمناک ہے۔ ٹرمپ کے معاہدے پر جو بائیڈن نے نظر ثانی کا بیان دیا ہے، مگر اس کے رد عمل میں طالبان نے بھی امریکی حکومت کو خبردار کیا ہے کہ اگر وہ اپنے معاہدے سے پیچھے ہٹے تو یہ ان کے لیے خطرناک ہوگا۔ ناظرین، ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ امریکہ افغانستان میں جنگ کسی صورت نہیں جیت سکتا، مگر اس وقت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیکنالوجی پر انحصار کرنے والے لوگ نہیں مان رہے تھے، لیکن آج ساری دنیا نے حقیقت اپنی آنکھوں سے دیکھ لی ہے۔ صاحبان بصیرت، اس جنگ کا ایک دوسرا رخ بھی ہے جس پر نظر رکھنے کی بھی ضرورت ہے، وہ یہ کہ ہمیں جاننا چاہیے کہ امریکہ نے اس 20 سالہ جنگ میں کیا کھویا اور کیا پایا ہے۔ اگر گہرائی سے جائزہ لیں تو اس نے مسلمانوں کی نسل کشی کے لیے نیٹو اتحاد کو اپنے حق میں موڑ لیا، اقوام متحدہ کے ذریعے اپنے مفادات حاصل کیے، دنیا کو اپنی عسکری وحشت سے خوف زدہ کرنے میں کامیاب رہا، ایجنڈا 21 اور 2030 کے لیے راستہ ہموار کر لیا گیا۔ اگر اس نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو امریکہ نے بہت کچھ کھو کر بہت کچھ حاصل بھی کیا ہے، اور یہ تو آپ جانتے ہیں کہ شطرنج کے کھیل میں ایسا ہوتا ہے کہ اپنے وزیروں کو بچانے کے لیے پیادوں کو مروا دیا جاتا ہے، اور یہی کچھ اس جنگ کی آڑ میں امریکہ نے بھی کرنے کی کوشش کی ہے۔ دوسری طرف امریکیوں کا اپنا اعتراف شکست ہمارے لبرل طبقے کے لیے بھی چشم کشا ہے، جو امریکی شکست کو تسلیم کرنے پر ہی تیار نہ تھے۔ پاکستانی میڈیا امریکی شکست کے اس معاہدے کو پیس پیکٹ یا امن معاہدہ کہہ رہا تھا۔ انہیں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ امریکی شکست کا اعلان کر سکیں۔ اسی طرح پوری دنیا کا میڈیا بولا ہو گیا تھا کہ افغان طالبان یہ جنگ ہار کر معاہدے پر تیار ہوئے ہیں، حالانکہ صورتحال اس کے برعکس تھی۔ ٹیکنالوجی اور سامراج کی کھلی شکست ماننے کو دنیا تیار نہ تھی، مگر گھر کے بھیدی نے ہی لنکا ڈھا دی۔ ایسے تمام لوگوں کو اب واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ ذرا غور سے پڑھنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، اس جنگ سے یہ حقیقت ایک مرتبہ پھر واضح ہو گئی کہ جب اہل ایمان اور اہل ٹیکنالوجی ٹکرائیں گے تو فتح ایمان والوں کی ہوگی، بشرطے کہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں۔ آپ نے دیکھ ہی لیا کہ ایک طرف پوری دنیا کی ٹیکنالوجی، 40 سے زائد ممالک کی افواج، اور دوسری طرف بے سر و سامانی کے عالم میں صرف ایمانی طاقت سے ٹیکنالوجی سے ٹکرانے والے طالبان نے دنیا کی سپر پاور سمجھے جانے والی طاقت کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ بے شک اسلام پوری دنیا پر غالب ہونے کے لیے آیا ہے، شرط یہ ہے کہ ہم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جائیں۔